बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी हैं। क्या मौलाना साहब की, मौलाना फजल रहमान साहब की वीटो पावर का इलाज होने जा रहा है? क्या उनकी वीटो पावर ख़त्म होने जा रही है? इस पे बात करेंगे। और ये DGISI जनरल नदीम अंजुम के बारे में को बड़ी बड़ी ख़बरें आ रही हैं, इस पे तफसील से बात करूँगा। इस पे ऐसी बात आज मैंने आपके सामने करनी है जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। बहुत सारे क्वेश्चंस की भरमार आपकी तरफ से आ रही है, उन तमाम का आज मैं मजबूर हो के जवाब दे रहा हूँ। जी बिल्कुल ऐसे ही है। और साथ ही ये भी बताना है कि ये सब कुछ हो क्या रहा है, और आखिर पर एक और बंदे को ज़िंदा जला दिया गया है, उस पर भी बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके तावन से लग रहे हैं। अल्लाह के घर में लग रहे हैं और वहीं से कम्युनिटी भी पानी पी रही है, भर भर के लेके जा रहे हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाइए। आप में से बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं, नकवी साहब ये क्या चक्कर है, ये 9 मई वालों को नहीं मिली किसी तरह की सज़ा, ये फिर इलेक्शन हुए, फिर खैबर पख्तूनख्वा में कैसी हुकूमत बन गई, ये फिर क्या हुआ, वही ऊधम मचा हुआ है, ये कैसे हुआ कि जनाब कुछ काले भोंड इनकलाबी बन गए। इस तरह के बहुत सारे सवालात आ रहे हैं। असल में जो वो कहते हैं ना, ज़बान खल्क नक्कार खुदा होती है, और बिल्कुल ऐसा ही है। आप वही अब्राहम लिंकन वाली बात है कि आप थोड़े से लोगों को ज़्यादा वक्त के लिए बेवकूफ़ बना सकते हैं, आप ज़्यादा लोगों को थोड़े वक्त के लिए भी बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन आप सारे लोगों को सारे वक्त के लिए बेवकूफ़ नहीं बना सकते। ये वाकई ऐसी बात है बहुत ही, जो कि जनरल जो पब्लिक इंस्टिंक्ट होती है, जो कि एक वही होते हैं जो नकारा खुदा जिसको कहते हैं, ज़बान खल्क, वो आवाम की जो ज़बान होती है, जो उनकी सोच होती है, जो इज्तमाई सोच होती है, वो किसी भी इनफरादी सोच पर, और वो बार बार जब आप सवाल करते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, मजबूरियाँ होती हैं सोशल मीडिया की भी, मीडिया की भी। लेकिन यार आज मैंने कहा कि मैं आपको बिल्कुल बग़ैर कोई लगी लिपटी रखे, बग़ैर किसी किस्म का कुछ आपसे छुपाए, मैं बिल्कुल आपके सामने, अभी कल मैंने वीडियो की तो मैंने कहा कि जनरल फैसल नसीर साहब जो कि DGC हैं ISI में, और DGC आपको पता है कितनी अहम, बल्कि अहम तरीन पोस्ट होती है DGI के बाद, वो कुछ अरसे से खामोश थे। फिर ये ख़बरें फैलाई गईं कि वो बीमार हैं, को किसी पुर असरार बीमारी का शिकार हैं। फिर ये ख़बरें आईं कि वो ज़ेरे इलाज हैं अपना इस्लामाबाद के किसी निजी हॉस्पिटल में, और फिर फैमिली के हमरा वो बाहर चले गए हैं बैरून मुल्क। फिर हमने पता किया, फिर ज़राए ने ये बताया, बहुत ही जो कि बाखबर बासर ज़राए हैं, कि जी वो बिल्कुल ये सारी झूठी ख़बरें हैं, ना तो वो किसी पुरअसरार बीमारी का शिकार हैं, ना उन्होंने वो पोस्ट छोड़ी है, वो अपनी पोस्ट पे ही काम कर रहे हैं, ना ही मुस्तकबिल करीब में वो कहीं बाहर जाने का इरादा रखते हैं, वो आज भी DGC हैं वगैरह। फिर ये ख़बरें चल गईं कि जो DGI हैं जनरल नदीम अंजुम साहब, उनका टेन्योर ख़त्म हो गया है। पिछले साल उन्हें 1 साल की एक्सटेंशन मिली थी और उनका टेन्योर ख़त्म हो गया है, और उनकी जगह अब नए साहब आ रहे हैं। वो नए साहब कौन हैं वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, ये सारी चीज़ें। अच्छा, फिर उसके बाद हमने भी कुछ कुरेदना शुरू किया, कुछ मालूमात इकट्ठी की। चूँकि मालूमात ये बड़ी सेंसिटिव होती हैं, इनको काफ़ी एहतियात के साथ बंदा जमा भी करता है और आप तक भी एहतियात के साथ पहुँचाता है। फिर ये पता चला कि मैं ज़ाहिर है हर बंदा ये सोचता है कि 1947 से लेकर आज तक काले भोंड इतने बहादुर नहीं हुए कि जी वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस तरीके का फड़ा करें। वो उनकी बहुत सारी फ़ाइलें भी और बहुत सारी चीज़ें भी सबके सामने होती हैं। उन्होंने पहले इलेक्टेड वज़ीर आज़म को, जिसने मुल्क को पहला आइन दिया, मुतफ़िक़ा आइन,
اور اس کو تختہ دار پہ جھلا دیا۔ بعد میں پتہ چلا کہ ہماری گردن پہ تو بوٹ رکھا تھا کسی نے، خود نسیم حسن شاہ صاحب نے کہا۔ اس کے بعد ہمیں بہت ساری اور چیزیں بھی پتہ چلیں۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنے بہادر اچانک بن جائیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ انتشار کم نہ ہو؟ 9 مئی والوں کو بھی اس طریقے کی سزا نہیں مل رہی۔ یہاں پر خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت بن گئی۔ نواز شریف صاحب اسی بات پر بہت ناراض اور خفا ہیں، شدید ترین خفا ہیں، اور وہ مسلسل خاموش ہیں۔ ایک جس طریقے کی وہ سمجھتے ہیں مس کمٹمنٹ کی گئی، یا مس کمٹمنٹ اس کو آپ نہیں کہہ سکتے، کمزوری کہہ لیں آپ، چلیں اگر کمزوری بھی استعمال نہ کریں آپ شرافت کہہ لیں، لیکن کچھ تو تھا۔ جنرل باجوہ صاحب جو کہ فیلڈنگ سیٹ کر کے گئے تھے، اس فیلڈنگ نے بہت زیادہ نقصان دیا، اور وہ نقصان اس وجہ سے کہ حافظ صاحب کے آنے کے بعد بھی کچھ چیزیں سیٹ نہیں ہوئیں۔ حافظ صاحب نو ڈاؤٹ بہت، میں نے آپ کو کہا نا کہ میں نہ تو الحمدللہ اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتا ہوں، اور نہ ہی مجھے ضرورت ہے، اور نہ ہی مجھے کسی چیز کی لالچ ہے۔ تو تب یہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ آپ کی کمزوریاں ہوتی ہیں۔ تو اس وجہ سے کہ میں نے دیکھا کہ میں نے کہا یار حافظ صاحب جو کہ ملک ریاض کے ہتھے نہیں آئے تو بندہ تو ایماندار ہے۔ یہ کچھ ٹچ سٹونز ہوتے ہیں نا، کچھ آپ کے پیمانے ہوتے ہیں اس طریقے سے کہ یار جو بندہ ملک ریاض جیسے کہ ہتھے نہیں آیا تو پھر اس کا مطلب تو یہ ہوا نا، حافظ صاحب سے امریکہ نالاں ہے تو کیوں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ بندہ تو ٹھیک ہے۔ حافظ صاحب نے پہلی دفعہ سمگلنگ پہ ہاتھ رکھا، اس کا مطلب ہے بندہ تو ٹھیک ہے نا۔ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، لیکن حافظ صاحب کے کچھ لوگ کہتے ہیں بندہ شریف ہے، ٹھیک ہو گیا نا، حافظ قرآن بھی ہے، بندہ شریف ہے۔ کچھ لوگوں نے شرافت کا بھی غلط فائدہ اٹھایا، اور پھر اس کے بعد یہ جو خیبر پختونخوا یہ جو الیکشن کے دوران سب کچھ ہوا، اس سے بھی سب کچھ واضح ہو گیا کہ ادارے کے اندر بھی کچھ بہت بڑی گڑبڑ ہے۔ ادارے کے اندر کچھ عناصر ہیں جو 9 مئی کے بعد بھی سہولت کاری کر رہے تھے۔ بعد میں بتایا گیا کہ جنرل فیض کا نیٹ ورک ہے اور وہ بڑا کام کر رہا تھا اور وہ پکڑا گیا، لیکن مجھے پتہ چلا، میں انتہائی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ جنرل فیض کا نیٹ ورک تو تھا، وہ نیٹ ورک تو پکڑا گیا، لیکن اس نیٹ ورک کے پکڑے جانے کے بعد بھی کچھ اور نیٹ ورک بھی تھا، کچھ اور چیزیں بھی تھیں جو اختلافات بہت حد تک شدید تھے۔ اب مجھے مجبور نہ کیجئے گا کہ میں آپ کو بالکل ہی کھل کے بتاؤں کہ کن کن کے درمیان تھے، بڑوں کے درمیان تھے۔ چلیں میں اتنا کچھ بتا دیتا ہوں جس کی وجہ سے فائدہ پہنچایا گیا پی ٹی آئی کو، اور پوری سہولت کاری کی گئی۔ جنرل فیض نے تو کی، لیکن جنرل فیض کے ساتھ جو دوسرے لوگ تھے وہ بھی، جو موجودہ لوگ آج بھی بیٹھے ہیں ابھی تک بھی، وہ ان کے حساب سے بھی بہت سہولت کاری کی گئی، اور یہ سہولت کاری کے طور پہ سہولت کاری کر کے یہ خیبر پختونخوا میں جس طریقے سے ان کو جتوایا گیا، جو مولانا صاحب کے بھی وہ خود کہتے ہیں ان کے حق پہ ڈاکہ مارا گیا، اور جو کچھ بھی کیا گیا، یہ ساری سہولت کاری اور یہ سارا کچھ آج تک بھی سسٹم اگر گڑبڑ ہے تو عوام بے وقوف نہیں ہیں، عوام بہت سیانے ہوتے ہیں، اور وہ بار بار پوچھتے ہیں کہ یہ ہو کیسے سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا بڑا گھر یا فوج ایک طرف ہو اور دوسری طرف یہ اس طریقے کی بدماشیاں چل رہی ہوں، یہ ہو نہیں سکتا۔ یہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، یہ 100% بات ٹھیک ہے، اس کو میں نے کنفرم بھی کیا، اور بہت سارے۔ اب آ جائیے کہ جہاں جنرل ندیم انجم صاحب کی بات کہ وہ کیا جا رہے ہیں، یا مجھے میرے سورسز نے بتایا کہ 18 ستمبر یہ جو گزر گیا ہے، 18 ستمبر ٹھیک ہو گیا، یہ آج 20 ہے تو 18 ستمبر یہ پرسوں گزر گیا، اس پہ ان کی ریٹائرمنٹ ہو گئی، اور وہ ان کا وقت وہ جو 1 سال کا تھا وہ ختم ہو گیا۔ اچھا، میرے دوست ہمارے لیے قابل احترام ہیں محترم منیب فاروق صاحب نے بھی کہا کہ جو خبریں چل رہی ہیں جنرل فیصل نصیر کے بارے میں یا جنرل ندیم انجم کے بارے میں، دونوں اپنے عہدوں پر کام کر رہے ہیں۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، وہ عہدوں پہ کام کر رہے ہیں، اور مجھے میرے ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ جی وہ 6 اکتوبر تک ان کو ایکسٹینشن دی گئی ہے، چونکہ یہ دورہ مکمل ہو جائے وزیر اعظم صاحب کا، جو کہ امریکہ کا دورہ ہے، اور انہوں نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب بھی کرنا ہے، اور پھر وہ دورہ پہلے تو تھوڑا سا لمبا تھا، لیکن وزیر اعظم کے ساتھ وزیر خارجہ اور ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب بھی جا رہے ہیں، تو وہ واپس آئیں گے اور دورہ مختصر کر کے واپس آئیں گے اور جلدی واپس آئیں گے۔ تو 6 اکتوبر تک یہ ایکسٹینشن ہے۔ میں انتہائی دیانتداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ اور بالکل
बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड हो के वो मालूमात आपके साथ शेयर भी करता हूँ, आपके सामने रखता हूँ, ताकि वो मालूमात आने और चली जाए, और जो मुझे मालूमात मिली हैं वो आपका हक़ है, आप उसको देखें, परखें, और अगर वो फिर गलत साबित होती हैं तो मैं भी कहूँ, क्योंकि मैंने कहा ना कि मैं ना तो अक्ल कुल हूँ और ना ऐसी बात है, जो भी किसी ज़रिए से मालूमात आती हैं तो वो पहुँचाना होता है आप तक। और 6 अक्टूबर तक कहा जा रहा है, मुझे मेरे ज़राए कंफर्म कर रहे हैं, तो उनको एक्सटेंशन मिली है 6 अक्टूबर तक, और उससे ऑनवर्ड हो सकता है कि 2-4 रोज़ की और एक्सटेंशन मिले अगर वज़ीर आज़म साहब उतने तक नहीं आते तो, लेकिन वो आ जाएंगे तब तक। और वो बताया जा रहा है कि उनकी जगह एक समरी भी पहुंची हुई है वज़ीर आज़म साहब की टेबल पर, और वो 5-6 लोग हैं, और उनमें ज़्यादातर कवी इम्कान जो शो किया जा रहा है वो कमांडर 10 कोर जनरल, गालिबन उनका नाम जनरल शाहिद इम्तियाज़ साहब है, तो उनका बहुत ज़्यादा इम्कान है कि वो नेक्स्ट DGI लगेंगे। और कुछ लोग तो जनरल फैसल नसीर साहब का भी कह रहे थे, अभी तक कुछ प्रमोशंस नहीं हुई, लेकिन कहने का अभी उनके पास बहुत वक्त पड़ा है, बहुत वक्त पड़ा है, तो उनको नेक्स्ट भी, और वो DGC के तौर पे वो काम करते रहेंगे। और ये वो फील्डिंग है जो हाफिज़ साहब सेट कर रहे हैं अपने हिसाब से, और हाफिज़ साहब ज़्यादातर अब MI के लोगों को इस फील्डिंग में ला रहे हैं। कुछ खैबर पख्तूनख्वा में भी ऐसी पोस्टों पर तब्दीलियां आ चुकी हैं, और ये देखते हैं कि होता क्या है। क्योंकि मुझे जो मालूम हुआ है उसमें कि 2 वडों के दरमियान बहुत ज़्यादा इख्तलाफात थे, और बहुत सारी चीज़ों को जो नहीं होने दिया जा रहा था वो यहाँ पर इस्लामाबाद में बैठा एक बड़ा वो जो है ना वो रोके बैठा हुआ था, और बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी गड़बड़ भी जो है ना, बहुत सारे हालात वाक़ियात अब आपको समझ आ गई होगी। अब डाट साहब ज़रूर मिलाइए, और जनरल फैसल नसीर साहब की बीमारी, और जनरल फैसल नसीर साहब की खामोशी, और काफ़ी अरसे से खामोशी, और बहुत सारा उनको चुप कराना और उनको खामोश कराना, और उनके पर काटना, और उनको इस तरीके से जो है ना डीएक्टिवेट करना, एक तरह से इनएक्टिव करना, ये भी कुछ लोग कर रहे थे। और बहुत सारे हालात, और ये जो सारी ख़राबियां हैं, और ये सारी जो गड़बड़ है, ये सब उस गड़बड़ के पीछे कुछ सहूलतकार थे जो आज भी काम कर रहे थे। और अब की बात जो है, बताया ये जा रहा है कि अब हाफिज़ साहब फील्डिंग सेट कर रहे हैं। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम ये भी बहुत ही ज़ोर शोर से शुरू होने वाला है, और बताया ये जा रहा है कि जल्द ही डेरा इस्माइल ख़ान, बनू, जनूबी अज़ला, वज़ीरिस्तान, हर जगह पर ये बहुत बड़ी, ये पूरा यूँ समझ लीजिए कि बहुत बड़ी कार्रवाई होने जा रही है। ये आपके साथ मैं फिर भी शेयर करूँगा। अब मौलाना साहब जनूबी पंजाब के विज़िट पर हैं, और मौलाना साहब का सोना यही है कि जो उनका वीटो पावर है उसको भी ख़त्म, क्योंकि कल 2 खतूत जो आए, एक स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब का, और एक स्पीकर पंजाब असम्बली जनाब मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान साहब का ख़त आया है चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब को। और उन्होंने कहा है कि जी ये जो अब तो एक्ट बन चुका है, अब सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक नहीं बल्कि इस एक्ट के मुताबिक सीटें मिलेंगी। तो आप बराए करम आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी वो नोटिफिकेशन करें ताकि रिज़र्व सीटें उन जमातों को मिलें जो अब कानून साजी हो चुकी है, अब बाकायदा वो लॉ बन चुका है, वो कानून बन चुका है, प्रेसिडेंट के दस्तखत हो चुके हैं। तो अब आप मखसूस नशिस्तें, और अगर मखसूस नशिस्तें कह रहे हैं कि पॉजिटिवली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, कल एक ख़बर आई, बाद में उसकी शायद तरदीद भी आई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फिर से सुप्रीम कोर्ट जा रहा है कि सर ये देखें माय लॉर्ड, अब तो ये जो कानून बन चुका है अब इसका क्या करना है। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि अब वो नहीं जा रहा। और फिर उसके बाद जनाब ये बताया गया कि अब वो जो सीटें, जो रिज़र्व सीटें हैं, अगर इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन कर दिया तो मौलाना साहब की हिमायत के बग़ैर वो सारा कुछ वो जारी हो जाएगा, और मखसूस नशिस्तें उनको मिल जाएंगी, और एक मरतबा फिर हुक्मरान इत्तेहाद के पास 2/3 मेजॉरिटी आ जाएगी, ख़ुद ब खुद आ जाएगी। तो ये बहुत सारी, आज साले ज़ाफ़र साहब की भी ये स्टोरी है द न्यूज़ में, और वो कह रहे हैं कि जनाब ये इसी तरीके से ये जो सारी चीज़ें हैं ये आएंगी। और अब वो बता रहे थे कि कौमी असम्बली सेक्रेटरीट को इन्फॉर्म कर दिया गया है
کہ آپ 2 ہفتے کے بعد فوری طور پر آپ بلانے کا سیشن بلانے کا قومی اسمبلی سیکریٹریٹ بلکہ پارلیمنٹ سیکریٹریٹ سیشن قومی اسمبلی بھی اور سینٹ کو بھی 2 ہفتے بعد سیشن بلانے کا ارینجمنٹ کریں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ اور اگر مولانا صاحب کی، لیکن میری معلومات کے مطابق مولانا صاحب کا بتایا بھی جا رہا ہے، صالح ظافر صاحب نے بھی یہی بتایا کہ مولانا صاحب کی ملاقات ہو رہی ہے کچھ دن کے بعد لاہور میں نواز شریف صاحب کے ساتھ۔ وہاں پر کچھ بہت ہی الٹیمیٹ چیزیں طے ہو جائیں گی، اور وہاں پر وہ بتایا جائے گا کہ مولانا، کیونکہ میں نے بتایا کہ مولانا صاحب ایک سیاستدان ہیں، اور سیاستدان بھی ایسے ویسے نہیں، بہت زیرک سیاستدان ہیں۔ وہ کبھی بھی اس چیز کو الٹیمیٹ اینڈ تک نہیں لے کے جائیں، وہ کبھی بھی اس چیز کو ایسے سٹیج پہ نہیں لے کے جائیں گے کہ جہاں پہ سب کچھ نقصان ہو جائے، کبھی بھی اس چیز کو اس سٹیج پہ نہیں لے کے جائیں گے۔ آج مولانا صاحب کے ہاتھ میں بہت کچھ ہے، تو کیا ایک زیرک سیاستدان یہ چاہے گا کہ اپنے ہاتھ سے سب کچھ ان کے سلپ ہو جائے؟ کیونکہ ترامیم تو ہونی ہے، یہ ریاست نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ترامیم ضرور ہونی ہے۔ اب دیکھتی ہیں کہ یہ صورتحال کیا ہوتی ہے اور یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ میں آخر پر ایک بہت ہی اہم سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ جناب ایک عمر کوٹ میں ایک ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر شاہ نواز، جن کی لاش کو جلایا گیا اور بتایا گیا کہ ان کی کوئی فیس بک پر یا کہیں پر کوئی ہے سٹوری، تو کوئی توہین مذہب انہوں نے کی ہے، اور اس طریقے سے انہوں نے کوئی ویڈیو بھی جاری کی تھی ڈاکٹر شاہ نواز نے، اور انہوں نے کہا کہ جی وہ کوئی بہت ہی، میں تو آج کل فیس بک استعمال بھی نہیں کرتا، اس کو پولیس کو، رینجر کو اس کی انویسٹیگیشن کرنے دیں وغیرہ وغیرہ۔ خیر، یہ ان کا ورژن ہے، وہ ان کا ورژن تھا جو مطلب کبھی بھی ایسا نہیں ہے۔ میں نے کچھ اعتراض کیا تو کچھ دوستوں نے مجھے میسج کیے کہ نقوی صاحب دیکھیں، ہم آپ کے نانا کا مقدمہ لڑتے ہیں اور آپ الٹا اس پہ تنقید کرتے ہیں۔ سر میں آپ کا بھی احترام میرے لیے لازم ہے، اور میں اس قسم کے مقدمے لڑنے کے تو بالکل حق میں نہیں ہوں کہ جہاں پر آپ انسانوں کو زندہ جلا۔ یہ ایک صحافی ہیں، یہ قاضی آصف صاحب ان کا نام ہے، سندھ سے ان کا تعلق ہے۔ یہ لکھ رہے ہیں کہ گلے میں ہار پہنے ڈی آئی جی میر پور خاص جاوید جسکانی ہے، اور اس کو مبارکباد دینے والے پیپلز پارٹی کے ایم این اے پیر امیر علی شاہ ہیں۔ یہ خوشیاں ایک گرفتار ملزم کو بلاسفیمی کے الزام میں پولیس کی جانب سے ماورائے عدالت قتل کرنے پر ہو رہی ہیں۔ یہ وہ لکھ رہے ہیں۔ ساتھ انہوں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی ٹیگ کیا ہے، اور اس کے ساتھ اور لوگوں کو بھی کچھ ٹیگ کیا ہے۔ تو خیر، اب بلاول بھٹو زرداری بھی کچھ نہیں کر سکتے، ظاہر ہے ایک ستم ظریفی ہے۔ ہم نے جن لوگوں کو جس طریقے سے پالا ہے، میں نے آپ کو کہا نا کہ طالبان کو پالا پھر پچھتاوا ہوا، حافظ سعید لوگوں کو پالا پھر پچھتاوا ہوا، پھر اس کے بعد ہم نے عمران خان جیسے فتنہ کو پالا پھر پچھتاوا ہوا، پھر لبیک کو بھی ہم نے ہی پالا، ریاست نے پالا نا، پھر اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے گا جو بھی چیزیں ہوں گی تو وہ اسی طریقے سے پچھتاوے کی طرف۔ لیکن پھر جب ہم پچھتاوا ہوتا ہے، وہ سٹیج ایسی ہوتی ہے کہ کہا جاتا ہے اب پچھتائے کیا ہوت، جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ یہاں پہ اسی طرح چڑیاں کھیت چگتی رہیں گی، اور ہم انٹرنیشنل کمیونٹی میں تنہا ہوتے رہیں گے، اور ہم انٹرنیشنل کمیونٹی میں ہماری خفت، شرمندگی اور ہماری ذلت ہوتی رہے گی۔ ہم کبھی ایف اے ٹی ایف کی لسٹ سے اندر، تو کبھی باہر، تو کبھی بلیک لسٹ، تو کبھی گرے لسٹ، تو اسی میں کھیلتے رہیں گے۔ ہم نے آگے بالکل نہیں بڑھنا، اسی چکر میں رہیں گے، کیونکہ اس چکر میں رہنا ہماری قسمت ہے، ہمارا مقدر ہے۔ ہم ماشاءاللہ بہت ہی ایسی قوم ہیں کہ جہاں پر ہم نے میں ایک چھوٹی سی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں، یہ بڑی لطیفہ نما ویڈیو ہے، اور یہ ویڈیو آپ دیکھیں، یہ سوشل میڈیا پر ہے۔ تو یہ سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو لگی ہوئی ہے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بندہ پیٹرول پمپ پر تیل ڈلوانے کے لیے جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جی تیل ہاں ڈل گیا، ہاں جی ڈل گیا۔ وہ کہتے ہیں کتنا ڈلا؟ وہ کہتے ہیں 55 لیٹر۔ کہتا ہے میری تو گاڑی کی جو ٹینکی بنائی ہے، خود جو کمپنی والوں نے ٹینکی بنائی ہے، وہ
46 लीटर की है तो आपने 55 कैसे डाल दिए? तो वो आगे से फिर उसको क्या कहता है, फिर आप ये सुन लीजिए। तो फिर ये भी देखिए कि ये 46 वाला सच बोल रहा है या 55 वाला सच बोल रहा है। मैं तो फ़कीर सा बंदा हूँ, आपके सामने ही सारी चीज़ें रख देता हूँ। ये ज़रा ये देख लीजिए। मैं आया हूँ तमगीरा, पेट्रोल डलवाने लगा हूँ। तो पेट्रोल डलवाया तो ये मेरी गाड़ी का जो टैंक है 46 लीटर का है। भाई कितना डला पेट्रोल? 55 लीटर। कैसे डल सकता है 55 लीटर? 55 लीटर है और भाई इसकी टैंकी होंडा कंपनी ने 46 लीटर पैस करता है। मीटर देखो, मीटर देखो। मालक किधर है आपका? हमारा मीर साहब गया हुआ तबलीग पे। 46 लीटर की टैंकी 55 है। लीटर डाला है, 55 लीटर के पैसे तो करना, गाड़ी छोड़ो, जाओ यहाँ से। और भाई बहस मत करो, वो यार मीटर केरे देखो। पठानो केरे वो ताड़ी मीटर अक्ल काम नहीं करती। बहस क्यों करता है? वो मीटर देखो, क्या देखूं? मीटर देखो, 55 लीटर है। ये झूठ बोलता है। ओ भाई ताड़ा लीटर बड़ा है ये छोटा? कहाँ से आया है? ये झूठ नहीं बोलता। हमारे मीर साहब से बात करो। ओ भाई, वो नहीं है इधर। होंडा कंपनी है BRV, इसका 46 लीटर का टैंक है। 55 लीटर डाला, जो हमने कहा वही है। और भाई इसके अंदर तो आधी टैंकी पहले फुल थी। ऐसा तो जाओ, वरना गाड़ी छोड़ो इधर। मैं आपको आगे बताता हूँ। क्या करेगा? पुलिस को बुलाऊंगा और क्या करूंगा। अरे वो किधर है? सिक्योरिटी गार्ड को बुलाओ ना, इसको गोली मारे इसको। हाँ, ये वो रवैये हैं। सिक्योरिटी गार्ड किधर है हमारा? 46 लीटर वाली टैंकी में आपने 55 लीटर जादू से डाल दी है, ठीक है। और अब उसने जब एतराज़ किया तो कहते सिक्योरिटी गार्ड किधर है, बुलाओ इसको गोली मारे सीधी। ठीक हो गया। ये रवैये हैं, ये कौम है माशाल्लाह। आप एक दफ़ा माशाल्लाह तो कह दें, ठीक है ना। इन रवैयों के साथ अगर कोई समझता है कि हमने तरक्की करनी है तो वो अहमकों की जन्नत में रहता है। इस एटीट्यूड के साथ और कोई समझता है कि इस शिद्दत पसंदी के साथ हमने आगे जाना है तो वो अहमकों की जन्नत में रहता है। और अगर आपने फ़ैसला कर लिया है कि अहमकों की जन्नत में रहें तो मुझे क्या एतराज़ हो सकता है भाई। आप रहें अहमकों की जन्नत में, आपको ये अहमकों की जन्नत मुबारक हो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।